ब्रेक के बाद खुशामदीद। पीपल्स पार्टी का नून लीग के गढ़ लाहौर में जलसा। चेयरमैन पीपी बिलावल भुट्टो का हल्का NA 127 की आवाम से धुआंधार खिताब। कहा नून लीग PTI से इंतकाम ले रही है। हमने नून लीग का जुल्म सहा है। जब किसी पर जुल्म हो तो खानदान पर क्या गुजरती है जानता हूं। नहीं चाहूंगा किसी को भी ऐसे जुल्म से गुजरना पड़े। PTI के कारकुन मेरा साथ दें, इंतकाम की सियासत दफन कर दूंगा। लाहौर पर कभी कोई शोबाज तो कभी वसीम अकरम प्लस मुसल्लत किया जाता है। क्या लाहौर की किस्मत में इन्हीं को बार बार मुंतखब कराना लिखा है? जो दहशतगर्द दोबारा सर उठा रहे हैं, सुन लो, मैं वो सर काटूंगा। PTI के कारकुन से बात करना चाह रहा हूँ कि हम समझते हैं हम खान साहब को कह के थक गए थे। सियासत करो, गालिम गलोच सियासत नहीं होता। अपना सियासी मुखालफीन को, अपने सियासी मुखालफीन की बेटियों को, सियासी मुखालफीन के बहनों को जेल में डालना सियासत नहीं है। मैं उनके कारकुन से आज बात करना चाह रहा हूँ जिस दहशत से नून लीग इनसे आज इंतकाम ले रहे हैं। मैं नून लीग के जुल्म से गुजरा हूँ। जो जुल्म मैंने देखा है, मेरे खानदान ने देखा है, मेरे कारकुन ने, मेरे जियालों ने देखा है। मैं नहीं चाहूंगा कि किसी भी सियासी कारकुन इस जुल्म से गुजरना पड़े। मैं आपसे अपील करता हूँ, आए इस इलेक्शन में अब तीर और शेर का मुकाबला है। आए मेरे साथ दे, मैं इस इंतकामी सियासत को दफन कर दूंगा। ये अपना नजरिया छोड़ सकते हैं, हम अपना नजरिया नहीं छोड़ सकते। दूसरी जानिब MQM पाकिस्तान का कराची में अवामी पाशो। बाग़े जनाह में पंडाल सज गया। शहर भर से कारकुन रैलियों की सूरत में जलसागाह की जानिब रवा दवा है। अमीनुल हक कहते हैं कि MQM हमारा शहर हमारा इख्तियार के नारे के साथ मैदान में उतरी है। आज का जलसा साबित करेगा कि MQM कराची की सबसे बड़ी जमात है। MQM पूरे पाकिस्तान की बात कर रही है। इख्तियारात निचली सतह तक मुंतकिल किए जाएं। इसका मकसद ये है कि MQM पाकिस्तान पूरे पाकिस्तान की बात कर रही है। वो इख्तियार जो वज़ीर आज़म हाउस से निकलकर सूबाई वज़ीर आला तक पहुंची है, उसको नीचे मुंतकिल किया जाए। ये जलसा 8 फरवरी जो इंतखाब का दिन है, उसके लिए साबित करेगा कि इस शहर में MQM सबसे बड़ी सियासी पार्टी। और MQM पाकिस्तान कराची में आज पाशो करने जा रही है। जिना ग्राउंड में इस वक्त क्या सूरत हाल है, हमारे नुमाइंदे राफे हुसैन वहां पर मौजूद है, उनसे जानेंगे। राफे बताएगा क्या सूरत हाल है, कब तक जलसा शुरू होगा? जी बिल्कुल, आम इंतखाबात के हवाले से MQM इंतखाबी मुहिम का मरकजी जलसा आज मदार कायद से मुतसिल ग्राउंड बाग़ जिना में करने जा रही है। जलसे की तमाम तर तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। MQM के कायदीन भी जलसागाह पहुंच गए हैं और जो कारकुनान और कराची की आवाम है वो भी अब जलसागाह पहुंचना शुरू हो गई है। मेरे कैमरामैन मुस्तफ़ा मिराज से मैं कहूँगा कि वो आपको जलसे का इस वक्त मंजर दिखाएंगे। इस वक्त कारकुनान और आवाम जो है कराची की, वो रैलियों की सूरत में मुख्तलिफ इलाकों से इस वक्त जलसागाह पहुंचना शुरू हो गए हैं। खवातीन के लिए अलहदा इंक्लोजर बनाया है। आगे की सीटों पे खवातीन जो है वो बैठेंगी, जबकि पीछे जो है वो मर्द हजरात होंगे। बच्चे, बूढ़े, बुजुर्ग, नौजवान, हर ही तबके का शख्स जो है वो यहाँ पर मौजूद है। कारकुनान आवाम पार्टी परचम थामे और पाकिस्तानी परचम थामे इस वक्त ग्राउंड में मौजूद हैं। जलसेगाह को इस वक्त मुकम्मल तौर पर पार्टी परचमों से भर दिया गया है। रंगीन जो है वो लाइटें भी लगाई गई हैं और MQM का जो पार्टी निशान है पतंग, वो भी आवेदा किया गया है। आज का MQM का जो जलसे का स्लोगन है, हमारा शहर हमारा इख्तियार हमारी सरकार का स्लोगन लेकर आज MQM ये जलसा कर रही है। 2 रोज पहले ही जलसे की तैयारियां शुरू कर दी गई थी। ये इंतखाबात के हवाले से MQM का कराची का मरकजी जलसा है। आज MQM इस जलसे से आवाम को 8 फरवरी के इंतखाबात के हवाले से अहम पैगाम देने जा रही है। डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी आज पॉलिसी बयान देंगे जो MQM का मंशूर है और खासतौर पर जो 3 आईनी तरमीम MQM ने अपने मंशूर में रखी हैं वो दोबारा से यहाँ पे दोहराई जाएंगी। और इसके साथ साथ कराची को जो 15 साल से नजरअंदाज किया गया है, कराची के जो मसाइल हैं, आज उस पर MQM जामे तौर पर लोगों के सामने अपनी हिकमत अमली रखेगी। और आज MQM पाकिस्तान अपना मंशूर पेश करने जा रही है। राफे हुसैन इस हवाले से मजीद भी जानते रहेंगे। फिल वक्त के लिए आपका शुक्रिया। आम माफी का मुतालबा नहीं, मिलती है तो अच्छी बात है। PTI रहनुमा बैरिस्टर गौहर अली खान का वॉइस ऑफ अमेरिका को इंटरव्यू। कहा क्लैश ऑफ टाइटन्स अब खत्म होना चाहिए, एक जमात को तन्हा न करें। माइनस बानी PTI किसी सूरत मुमकिन नहीं है।
Then enough. Clash of the Titans, it got to come to an end. اب ایک سیز فائر ہونی چاہیے جس کے ساتھ بھی یہ کلیش ہے جہاں سے بھی فورس آ رہا ہے اینڈ آف اٹ فری اینڈ فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن کرنے کے لیے ہم سب کے ساتھ بات کرنے کو تیار. ٹرسٹ ڈیفیسٹ ضرور رہا ہے اور کنیکٹنگ ڈاٹ کوئی نہیں. پارٹی کو آئسولیٹ کر کے ایک طرف نہ لے کے جائے. نواز شریف کو آپ جو لوگ ہمارے مخالف ہیں چاہے وہ جو بھی چاہے وہ سرکار ہے چاہے وہ عدلیہ ہے چاہے وہ الیکشن کمیشن ہے ہمیں ایز اپ دے دیں. ایز اپ دیں گے تو انوائرمنٹ بنے گا تو آگے بڑھے گا. فوج کے ساتھ اس نے کئی جھگڑا نہیں کیا. یہ ایک مسکنسپشن. ہمارے 815 سیٹوں پہ کینڈیڈیٹس کھڑے ہیں. انہیں ان سے سبق سیکھ لیا کہ یہ چھوڑتے نہیں ہے اور ہم ہار مانتے نہیں. میں عام معافی نہیں چاہتا. معافی ہو جائے تو سب سے بیسٹ ہے. کسی جرم کسی نے کیا ہے اور اس کو سزا دینی ہے لیکن ہمارے جو خدشات سے اس کا بھی اظہار دے. نہیں مائنس نہیں ہو سکتے کسی صورت. خان صاحب چیئرمین تھے چیئرمین ہے اور چیئرمین رہیں. بلے کو بچانے کی خاطر چیئرمین شپ سے ریزائن کر دیا اور ہمیں کہا کہ آپ جا کر کے الیکشن لڑوائے تاکہ کسی کو کوئی بہانہ نہ ملے. بٹ وی ور فائٹنگ اگینسٹ دا ٹائٹ. ہمیں ہروایا گیا ہے. ہم ہارے. انتخابات 2024 کے لیے مسلم لیگ نون نے قومی اور صوبائی اسمبلی کی نشستوں پر امیدواروں کے ناموں کا اعلان کر دیا ہے. قومی اسمبلی کی 266 میں سے 212 نشستوں پر لیگی امیدوار اکھاڑے میں اتریں گے. 54 حلقوں میں مسلم لیگ نے کسی امیدوار کو ٹکٹ جاری نہیں کیا. سابق وزیر اعظم نواز شریف اور شہباز شریف قومی اسمبلی کی دو نشستوں پر قسمت آزمائیں گے. شہباز شریف پنجاب اسمبلی کی 2 نشستوں پر بھی الیکشن لڑیں گے. لاہور کے حلقہ NA 119 میں پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ امیدوار نون لیگ کے حق میں دستبردار. محمد وسیم ساتھیوں سمیت نون لیگ میں شامل باضابطہ اعلان 25 جنوری کو جلسے میں کریں گے. حلقے میں ورکر سے خطاب میں مریم نواز نے کہا 2018 سے 22 تک نااہلی کا اثر پورے ملک نے دیکھا اور بھگتا. سیاسی مخالفین کو رلانے کی خواہش رکھنے والوں کی وجہ سے پورا ملک رو رہا ہے. نواز شریف ہے. لیڈروں والی بات نہیں ہونی چاہیے. میں اپنے آپ کو لیڈر نہیں سمجھتی. آج کے بعد کوئی کارکن گھر نہیں بیٹھے. جس جماعت کے پاس اتنے شیر موجود ہو شیریاں موجود ہوں اس جماعت کو کوئی ہرا نہیں سکتا. پیپلز پارٹی میرے خون میں دوڑتی ہے. اسے مجھ سے الگ نہیں کیا جا سکتا. اعتزاز احسن کا لاہور میں جلسے سے خطاب. کہا تاثر دیا گیا کہ میں منحرف ہو گیا. ہم نے کبھی نہیں کہا کہ فلاں کو جیل میں ڈالو یا فلاں کو سزا دو تو لیول پلینگ فیلڈ ہوگی. یہ سب وہ کر رہے ہیں جو شیر کی طرح دھاڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. پیپلز پارٹی میری فیملی ہے اور میرے خون میں دوڑتی ہے. پیپلز پارٹی کی حکومتیں 3 مرتبہ آئی ہیں. یہ نہیں ہوا کہ ایک ہی وزیر اعظم ہو نواز شریف ہی آئے گا. ہم نے کبھی نہیں یہ کہا کہ فلاں کو جیل ڈالو تو پھر لیول پلینگ فیلڈ ہوگی. ہم نے کبھی یہ نہیں کہا کہ فلاں کو سزا دو تو پھر لیول پلینگ فیلڈ ہوگی. یہ سب انہی نے کہا ہے جو شیروں کی طرح دھاڑنے کی کوشش کرتے ہیں. 4 سال میں بانی پی ٹی آئی نے معیشت تباہ کر دی. ہم بھی چاہتے تو تماشا دیکھتے لیکن ہم نے سیاست داؤ پر لگا کر ریاست کو بچایا. لیگی رہنما حمزہ شہباز کا لاہور میں خطاب. بولے پی ٹی آئی دور میں نواز شریف سمیت لیگی قائدین کو جیلوں میں ڈالا گیا. ہم کسی سے انتقام نہیں لیں گے لیکن توشہ خانہ کی گھڑیاں بیچنے والوں کا حساب ضرور ہونا چاہیے. خطاب کے بعد حمزہ شہباز پر نوٹ بھی نچھاور کیے گئے. انتقام کی انتہا کی گئی. نواز شریف سے لے کر شہباز شریف سے لے کر تمام لیگی قیادت کو بدترین انتقام کا نشانہ بنایا گیا. ہم کسی سے انتقام نہیں لیں گے لیکن توشہ خانے کی گھڑیاں چوری کر کر دوست ممالک کے توپوں کو اپنی جیب میں ڈال کر کروڑوں بٹورنے والوں کا حساب تو ہونا چاہیے. 190 ملین ٹاؤن میں بند لفافے کو پکائے دکھائے کابینہ سے پاس کرا کر اس کا حساب کتاب ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے. خبریں اور بھی ہیں شامل کریں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد خوش آمدید. کراچی میں شادی سے 1 دن پہلے نوجوان قتل. شادی کا گھر ماتم کدا بن گیا. 22 سال کے اسامہ جاوید کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا. پولیس نے نوجوان کے دوست کو حراست میں لے کر تفتیش کا آغاز کر دیا ہے. تفصیل محمد آصف خان کی رپورٹ میں. کی خوشیاں ماتم میں تبدیل ہو گئیں. شادی سے 1 روز پہلے نوجوان کو قتل کر دیا گیا. اسامہ جاوید کی لاش جمعے کے روز کورنگی میں دارالعلوم روڈ کے قریب سے ملی. اسامہ کے والد کا کہنا ہے کہ پیر کے روز میرے بیٹے کی شادی تھی. جمعے کی شب اسامہ کے دوست اسے اپنے ساتھ لے گئے جس کے بعد سے وہ لاپتہ ہو گیا. ہفتے کی شام معلوم ہوا کہ اسے فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا ہے. مائیوں جا رہی تھی, اس کے گھر والے جا رہے تھے, یار دوست اس کے آ گئے
तो इसको फिर ले गए। व्हाइट गाड़ी थी, तला नाम है उसका, तो ये लेकर गया था उनको, और इसके बाद से जो है ना उसका पता नहीं चला। उसामा निजी कंपनी में अकाउंटेंट था। मकतूल के भाई का कहना है कि उसकी किसी से कोई दुश्मनी नहीं। इंसाफ मिलना चाहिए। गाड़ी वो सामने खड़ी हुई है, बंदा अंदर है, तो हम चाह रहे हैं FIR कटे और उस पर कार्रवाई हो सख्त, उसको पता चले केस ने गलत करे। पुलिस ने उसामा के दोस्त तला को हिरासत में लेकर तफ्तीश का आगाज कर दिया। उसामा के अहले खाना का कहना है कि उन्हें इंसाफ फराहम किया जाए। कैमरामैन अदील खान के साथ मोहम्मद आसिफ खान, ARY न्यूज, कराची। और कस्टम का हाजिर सर्विस इंस्पेक्टर एक वाकार गिरोह का सरगना निकला। कराची में AVCC और CPLC ने कार्रवाई करते हुए कस्टम इंस्पेक्टर को 2 साथियों समेत गिरफ्तार कर लिया। मुलजिमान ने मुगवी नौजवान की रिहाई के लिए अहले खाना से 1.5 करोड़ तावान तलब किया था। अफजल खान की रिपोर्ट। एंटी वायलेंट क्राइम सेल की टीम ने अगवाकार कस्टम इंस्पेक्टर अब्दुल फतेह और उसके साथियों राशिद और जुबैर के कब्जे से अगवा बराए तावान में इस्तेमाल होने वाली सरकारी नंबर प्लेट लगी कार, असलहा और मगवी का सामान बरामद कर लिया। हाजिर सर्विस इंस्पेक्टर कस्टम अब्दुल फतेह, उसको अरेस्ट किया है। राशिद अगवा का मास्टरमाइंड था और जुबैर मुगवी को सखर में एक हाइड आउट में रखा गया था। मुलजिमान ने गुज़िश्ता बरस 3 दिसंबर को ब्रिगेड के इलाके से नौजवान वजाहत नदीम को अगवा किया था। मुलजिमान अहले खाना पर दबाव डालने के लिए मगवी पर तशद्दुद की वीडियोस बनाकर व्हाट्सएप करते थे, टॉर्चर करते थे और यही बोलते थे कि जो है वो $50,000 जो है वो अपने घर से तावान मंगाओ तो हम तुम्हें छोड़ेंगे, वरना जो है हम पूरी फैमिली को थ्रेट करेंगे। पुलिस हुक्काम का कहना है कि मुलजिमान के दिगर 3 साथियों की गिरफ्तारी के लिए कोशिशें जारी हैं। और महरंग बलोच ने लापता अफराद के मामले पर रियासत को बदनाम करने की कोशिश की। ये पाकिस्तान को तस्लीम नहीं करते, किसी तखरीबकारी के लिए इस्लामाबाद बैठे हैं। निगरां वजीर इत्तलात बलोचिस्तान जाना चकजई कहते हैं इस्लामाबाद की इंतजामिया और अदलिया से दरखास्त है उनको मजीद ढील न दें। हमारी अफवाज के जवाबी हमले में वही दहशतगर्द मारे गए जो मतलूब थे। रोज़े रोशन की तरह आया है कि हमारी अफवाज के हमले में वही दहशतगर्द मारे गए जो पाकिस्तान से मिसिंग पर्सन्स बनकर दूसरे ममालिक में छुपे बैठे थे। मारंग जैसी खवातीन जिन्हें ये मिसिंग पर्सन्स बनाकर रियासत को आलमी सतह पर बदनाम करने की कोशिश कर रही थी, अब ये सारा खेल बेनकाब होने के बाद हमारी इस्लामाबाद की इंतजामिया और अदालतों से अपील होगी कि इन्हें मजीद डील ना दें। ये लोग पाकिस्तान को तस्लीम नहीं करते और किसी तखरीबकारी के लिए इस्लामाबाद में बैठे हैं। बिलावल, अभी तुम बहुत छोटे हो, लाहौर का मुकाबला नहीं कर सकते। लाहौर वाले तुम्हें खुद कराची छोड़कर आएंगे। नून लीगी रहनुमा तातार का बिलावल भुट्टो को जवाब कहा, कराची में लोग पैसे देकर पानी पीते हैं, इसके पीछे भत्ताखोरी है। पीपी ने कराची को तबाह करके अब लाहौर का रुख कर लिया। पीपल्स पार्टी की सियासत यहाँ नहीं चलने देंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी 300 यूनिट बिजली की बात करता है ना, इसने आपकी जेबों में 300 रुपया भी नहीं छोड़ना। आज करप्शन का पैसा लेके ये लाहौर आया है, सिंध को तबाह कर दिया, कराची को तबाह कर दिया, लाहौर का रुख किया है और कहता है मैं शेर का शिकार करूंगा। बेटा भी तुम बहुत छोटे हो, बड़े हो जाओ। लाहौर वालों की गैरत को मत ललकारना, वरना तुम्हें खुद कराची छोड़ के आएंगे। तुमने जो रेंटल पावर प्रोजेक्ट लगाए थे, सेठों से कमीशन लेके महंगी बिजली पैदा की, उसका जवाब भी देना है। कराची में पीपल्स पार्टी के दफ्तर पर हमले का मुकदमा MQM कारकुनान के खिलाफ दर्ज। 40 से 50 कारकुन नामजद किए गए हैं। मुकदमे में बलवा असलहा दिखाकर जान से मारने की धमकी शामिल है। PP रहनुमा सईद गनी कहते हैं MQM PSP माफिया के कब्जे में है। खालिद मकबूल सिद्दीकी बेबस कन्वीनर हैं। हुकाम PP इलेक्शन ऑफिस पर हमले में मुलव्वस लोगों को गिरफ्तार करके तहकीकात करें। हमला किसकी इमा पर किया गया? जिसको अपनी शिकस्त वाज़े नजर आ रही है। डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल जो उनका गढ़ था, वहाँ भी उनकी परेशानी का ये आलम है कि वो पीपल्स पार्टी का एक इलेक्शन का जो दफ्तर है उसको भी बर्दाश्त नहीं कर सकते। पुलिस से, रेंजर्स से, इलेक्शन कमीशन से मुतालबा करूंगा कि आपके पास तस्वीर, वीडियोज हमने भेजी हैं, उन तमाम लोगों को गिरफ्तार किया जाए और उनसे ये भी तहकीकात की जाए कि उन्होंने हमला किसकी इमा पर, किसके कहने पर किया है। MQM पाकिस्तान को PSP माफिया के कब्जे में है। डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब को एक बेबस कन्वीनर है। तो मुस्तफा कमाल के आने के बाद जो थोड़ा बहुत वोट भी था ना, मेरे हिसाब से उनका फारिग हो गया। मुस्तफा कमाल ने MQM के ताबूत में आखिरी कील आगे ठोक दी। खबरें और भी हैं, शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक।
افغانستان میں دہشت گردوں کی پناہ گاہوں اور تربیتی مراکز کی موجودگی کے شواہد سامنے آ گئے۔ کنڑ میں کالعدم ٹی ٹی پی کے دہشت گردوں نے افغانستان میں مدرسے کی تقریب میں شرکت کی۔ تقریب میں دہشت عظمت لالا مولوی فقیر اور متعدد افغان رہنماؤں نے بھی شرکت کی۔ یہ تقریب افغانستان میں کالعدم تحریک طالبان پاکستان کی موجودگی کا کھلا ثبوت ہے۔ افغان سرزمین سے دہشت گرد پاکستان کے خلاف کارروائیاں کرتے رہے ہیں۔ ترجمان افغان طالبان نے دعویٰ کیا تھا کہ افغانستان میں کالعدم ٹی ٹی پی کے ٹھکانے نہیں ہیں۔ سابق بھارتی ہائی کمشنر نے مودی کے جھوٹ سے نقاب اتار دیا۔ اجے بساریا نے بالا کوٹ حملے میں کامیابی کے بھارتی دعوے کا بھانڈا پھوڑ دیا۔ پاکستان میں بھارت کے سابق ہائی کمشنر اجے بساریا نے اعتراف کیا، بالا کوٹ فضائی حملے کی کامیابی کا کوئی ٹھوس ثبوت نہیں ہے۔ بھارتی صحافی کرن تھاپر کو انٹرویو دیتے ہوئے انہوں نے تسلیم کیا، بھارت میں وزیراعظم نریندر مودی کی حکومت نے اب تک بالا کوٹ حملے میں کامیابی کے بارے میں نہیں بتایا۔ بالا کوٹ حملے میں کامیابی محض بیانیہ تھا۔ بھارت نے بالا کوٹ سرجیکل سٹرائیک میں دہشت گرد مارنے کا دعویٰ کیا تھا، مگر عالمی میڈیا نے بھی مودی کے جھوٹ کو بے نقاب کر دیا تھا۔ Is it simply an assertion made by the Indian side to back up their retaliation? Or can we actually prove that there were a very large number of deaths that we could cause? I have no specific information on that issue. All I do know is that the security experts had an assessment, and I find no reason to doubt that. And it was said that they were set a task, and they achieved those objectives. Senior security expert told me that, look, the objective then was to bomb the terrorists, not to photograph them. You've accepted on trust what the Air Force said, and that's perfectly acceptable. After all, you were the Indian High Commissioner in Islamabad at the time. Major Western media like the BBC, Al Jazeera, the Washington Post, the New York Times, the Guardian, and the Telegraph have all reported that India didn't hit the target and didn't achieve very much. Why have you chosen to accept Francesca Marino's version? Well, I only cite that version, just as I cite several other versions. اور آپ اسپورٹس نیوز۔ مسلسل 4 شکستوں کے بعد پاکستان 5واں T20 جیت گیا، نیوزی لینڈ کو 42 رن سے ہرا دیا۔ 135 رنز کے تعاقب میں کیویز 92 رنز پر ڈھیر ہو گئے۔ افتخار احمد نے 3 وکٹیں اڑائیں۔ ثانیہ مرزا کا شعیب ملک کی شادی پر نیک خواہشات کا اظہار۔ ثانیہ کی بہن انم مرزا نے سوشل میڈیا پر پیغام میں کہا ہے کہ ثانیہ شعیب کی نئی زندگی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کرتی ہیں۔ میری بہن نے اپنی ذاتی زندگی کو ہمیشہ لوگوں سے دور رکھا، لیکن اب یہ بتانا ضروری ہو گیا ہے کہ شعیب اور ثانیہ کی طلاق کو کئی ماہ ہو چکے۔ انم مرزا نے فین سے درخواست کی ہے کہ بے بنیاد خبریں نہ پھیلائی جائیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے آپ دیکھتے رہیے آواز نیوز۔